बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 16 जून 2020 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस अहम तरीन हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो हक पर होने के बावजूद झगड़ा नहीं करता, मैं उसके लिए आला जन्नत में घर का जामिन हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन अहादीस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन खबरों पर। मेरी इस वीडियो को लाइक करके शेयर आगे लाजमी कर दीजिएगा दोस्तों। मेरे दूसरे चैनल का लिंक कमेंट्स बॉक्स में मैंने पिन अप कर दिया है, आप उसे भी सब्सक्राइब करें। बहुत अहम मालूमात रोज़ाना की बुनियाद पर उस पर भी शेयर की जाती हैं। जवाज़ात की जानिब से कुछ अहम इतलात आई हैं कि वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि फ़्लाइट ऑपरेशन बंद हो जाने की वजह से जिनके अकामे एक्सपायर हो गए हैं, यानी 21 मार्च से पहले उनके अकामे एक्सपायर हो रहे थे, खरूज नहाया लग चुके थे। खरूज नहाया लगने के बाद 60 दिन तक आप ममलिकत में क़याम कर सकते हैं, ये कानूनी तौर पर हो सकता है। मगर क्योंकि फ़्लाइट ऑपरेशन बंद हो गया था, ऐसे तमाम अफराद के अकामे भी ख़त्म थे, खरूज नहाया भी लग चुका था, मगर वो फ्लाइट ऑपरेशन बंद हो जाने की वजह से नहीं जा पाए। ऐसे तमाम अफराद के लिए क्या इस वक्त सऊदी हुकूमत कोई लाएअमल इख्तियार करने जा रही है, क्योंकि वो तमाम गैर मुल्की अफराद जिनके अकामे 21 मार्च के बाद ख़त्म हो रहे थे, उनके लिए सऊदी हुकूमत ने 3 महीने का रियायती पीरियड दे दिया था। 3 महीने के बाद वो मज़ीद 2 महीने और भी एक्सपायर होने के बाद, यानी खरूज नहाया लगने के बाद रह सकते थे। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद जिनके 21 मार्च से पहले अकामे ख़त्म हुए हैं, सबसे ज़्यादा मसला आजकल उन्हें परेशानी का लाहिक है, क्योंकि खुदा न खास्ता अगर सऊदी हुकूमत इस बारे में कोई फैसला नहीं करती है तो इनके अकामे अब अगर तजदीद होंगे तो उस पर जुर्माने होंगे। इस बारे में कुछ इतलात जवाज़ात की जानिब से ट्विटर अकाउंट पर शेयर की गई हैं। उन्होंने बताया वो तमाम गैर मुल्की अफराद जिनका फ़्लाइट ऑपरेशन से पहले खरूज नहाया लग चुका था या उनके अकामे ख़त्म हो चुके थे और वो सऊदी अरब से बस जाना ही चाहते थे और फ़्लाइट ऑपरेशन बंद हो गया, तो इसकी बुनियाद पर अब उन पर किसी भी किस्म का कोई जुर्माना आयद नहीं किया जाएगा, क्योंकि सऊदी हुकूमत यानी उनकी वजारतों, ख़ास तौर पर जवाज़ात और दीगर इदारों के रिकॉर्ड में ये मुकम्मल तौर पर बात वाज़ेह तौर पर है कि फ़्लाइट ऑपरेशन की वजह से ये शख्स नहीं जा पाया, लिहाजा इस पर जुर्माना किस कानून के तहत लगाया जाएगा। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद परेशान ना हो। जैसे ही फ्लाइट ऑपरेशन शुरू होगा, इंशाल्लाह ये तमाम के तमाम मराहिल, जैसा मैं पहले भी बताता आया हूं कि एक ऑर्डर की बेस पर तमाम के तमाम मराहिल दोबारा से उसी तरह से शुरू हो जाएंगे जैसे फ्लाइट ऑपरेशन बंद हो जाने से पहले थे। ये खबर उन तमाम गैर मुल्की अफराद के लिए भी एक खुशी की खबर है जो कि अपने मुल्कों में गए हैं, छुट्टी खत्म हो चुकी है, अकामे ख़त्म हो चुके हैं, या उनके वीज़े नए लगे थे और वो ख़त्म हो चुके हैं और वो अब इस इंतज़ार में हैं कि एजेंटों को भी पैसे दे चुके हैं कि वो कैसे सऊदी अरब में आएंगे। याद रखें, जैसे ये अकामे वाले अफराद जिनके अकामे ऑलरेडी 21 मार्च से पहले ख़त्म थे और वो सऊदी अरब से नहीं जा पाए, इसी तरह से वो लोग जो सऊदी अरब से बाहर हैं और उनके अकामे ख़त्म हो चुके हैं, छुट्टी ख़त्म हो चुकी है, या उनके वीज़े लगने के बावजूद वो सऊदी अरब में फ्लाइट ऑपरेशन बंद हो जाने की वजह से नहीं आ पाए, आप तमाम हजरात इंशाल्लाह उम्मीद रखें बहुत जल्द अच्छी खबर आने वाली है, जो कि अब मैं अपने दोनों चैनल सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ और सऊदी उर्दू न्यूज़, जो कि मेरे कमेंट्स बॉक्स में मैंने इसके पिन अप उसका लिंक कर दिया है, आप इन दोनों को सब्सक्राइब करें। फौरी तौर पर शेयर कर दी जाएगी जैसे ये जवाज़ात के ट्विटर अकाउंट की खबर आपसे शेयर की जा रही है। वीडियोस को लाइक करके शेयर आगे लाजमी कर दिया करें ताकि दूसरे लोग भी ये मालूमात जान सके। सऊदी शहरियों और गैर मुल्की अफराद की प्राइवेट कंपनियों में तनख्वाहों और दीगर मराद से मुतल्लिक पेश किया जाने वाला बिल शूरा मेंबरान की जानिब से रिजेक्ट कर दिया गया है। पहले इसके बारे में कुछ इतलात आई थी कि शूरा के मेंबरान ने इसे एक्सेप्ट किया है, पास कर दिया है और फॉरवर्ड आगे कर दिया गया है, मगर अभी ताज़ा तरीन इतलात जो आई हैं कि शूरा की अरकान की जानिब से अक्सरियत ने इस बिल को रिजेक्ट कर दिया है।
زیادہ تر شورا ارکان نے اس بل کو ناپسند کرتے ہوئے اس کے حق میں ووٹ نہیں دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ تنخواہیں اور مراد اسی ملازم کا حق ہے جو کمپنی کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے، جو کمپنی کی بہتری اور ترقی کے لیے بہترین اقدامات کرتا ہے۔ تجربہ، تعلیم یا ڈگریوں کی وجہ سے کسی ملازم کو زیادہ تنخواہ دینا بہتر عمل نہیں ہے، لہٰذا وہ تمام سعودی شہری اور غیر ملکی افراد اس بات پر اب توجہ دیں کہ اپنی کمپنی کے فائدے کی بات کریں، تاکہ کمپنی میں اگر فائدہ ہوگا تو اس سے ملازمین آٹومیٹک فائدہ اٹھائیں گے۔ سعودی وزارت صحت کے ترجمان کا کہنا ہے کہ اگر مملکت میں رہنے والے شہریوں اور غیر ملکیوں نے مقررہ حفاظتی اقدامات کی پوری طرح پابندی کی تو 21 جون سے حالات بالکل معمول پر آ سکتے ہیں۔ یہ ہمارے ہاتھ میں ہے کہ اگر ہم ذمہ داری کا مظاہرہ کریں گے، احتیاط کے ساتھ ہر کام کریں گے تو بہت جلد ہم پرانی زندگی کی طرف لوٹ سکتے ہیں۔ ہوٹلز کا کھل جانا، ڈومیسٹک فلائٹس کا چلنا، کاروبار کا کھل جانا خوش آئین عمل ہے۔ اسی طرح مزید اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں جو کہ سب کے لیے فائدہ مند ہوں گے۔ انشاءاللہ بہت جلد انٹرنیشنل فلائٹس بھی کھل سکتی ہیں۔ سعودی وزارت داخلہ نے لوگوں کو ہدایات جاری کی ہیں کہ اگر مملکت میں مقیم شہری اور غیر ملکی چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد حالات بہتر ہو جائیں، زندگی اپنی روٹین پر واپس آ جائے، تو جہاں بھی لوگوں کا مجمع دیکھیں، گھروں میں دعوت عام کا اہتمام دیکھیں، وزارت صحت اور وزارت داخلہ کی بتائی گئی احتیاطی تدابیر کی خلاف ورزی دیکھیں، ایسے تمام افراد کی اطلاعات وزارت یا وزارت کے سیکیورٹی اداروں کو لازماً کی جائے۔ فوری طور پر ایسی جگہوں پر کارروائی کی جائے گی جہاں 5 افراد سے زائد مجمع افراد لگا کر بیٹھے ہوں۔ ریاض بلدیہ یعنی میونسپلٹی نے سینٹرل مارکیٹس بقالے منی مارکیٹس میں کھلی سگریٹ کی فروخت پر کچھ نئی پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ نئی پابندیوں کے مطابق سگریٹ صرف بند پیکٹس میں فروخت کی جائے گی۔ کھلی سگریٹ یا پیکٹ کھول کر سگریٹ فروخت کرنے کی اجازت قطعاً نہیں دی جائے گی۔ تمباکو مصنوعات فروخت کرتے وقت اس بات کا خیال رکھنا بھی ضروری ہوگا کہ گاہک انہیں کسی بھی شکل میں دیکھنے نہ پائے۔ کیشیئر کی کرسی کے اوپر تمباکو اور سگریٹ نوشی کے نقصانات کو اجاگر کرنے والی تصاویر بھی لگائی جائیں گی، جس پر تحریر واضح طور پر سگریٹ اور تمباکو سے منہ اور پھیپھڑے، دل اور شریانوں کو ناقابل نقصان پہنچتا ہے۔ 18 سال سے کم عمر افراد کو سگریٹ فروخت کرنا ایک بڑا جرم سمجھا جائے گا، لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد جو کسی بقالے یا سپر سٹورز پہ کام کرتے ہیں، یہ قوانین جو ابھی شیئر کیے ہیں وزارت صحت اور بلدیہ کی جانب سے اس پر لازماً عمل کریں، ورنہ بھاری جرمانے انہیں ہو سکتے ہیں۔ سعودی وزارت تجارت نے اعلان کیا ہے کہ سوشل میڈیا، انٹرنیٹ کے ذریعے کچھ افراد دھوکہ دہی کے ذریعے اور جعل سازی کے ذریعے جھوٹے، فرضی اور گمراہ کن اشتہارات دے رہے ہیں۔ سرمایہ کاری کے لیے دیے گئے اشتہارات میں ولی عہد اور وزارت تجارت کا نام بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ ان اشتہارات میں یہ لوگوں کو لوٹ رہے ہیں اور دھوکہ دہی کے ذریعے سرمایہ جمع کرتے ہیں اور پھر بالکل غائب ہو جاتے ہیں۔ ایسے افراد پر 10 لاکھ ریال کا جرمانہ ہوگا، قید اور غیر ملکی ہونے کی صورت میں فوراً ڈیپورٹ کیا جائے گا۔ وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ اگر کسی کو ایسے دھوکے باز لوگوں کے بارے میں اطلاع ہو تو لازمی طور پر اس کی اطلاع وزارت تجارت کے ہیلپنگ نمبر 1900 پر کی جائے تاکہ ایسے افراد کا کلاکما کیا جا سکے۔ دوستو، کل چائنا کے بارے میں ایک خبر شیئر کی تھی کہ چائنا میں وبائی مرض کافی پھیل رہا ہے۔ مزید اس بارے میں اطلاعات آئی ہیں کہ چین ایک بار پھر سے لاک ڈاؤن کی جانب گامزن ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 57 نئے کیسز ریکارڈ ہونے کے بعد چائنی حکام نے بیجنگ میں لاک ڈاؤن نافذ کر دیا ہے۔ اپریل 2020 کے بعد پہلی بار اتنی بڑی تعداد میں مریض سامنے آئے ہیں، جو کہ چین کے لیے دوبارہ تشویش کی گھنٹی بجا رہے ہیں۔ گزشتہ 4 دنوں میں بیجنگ میں دوبارہ مریضوں کی تعداد بڑھنے لگی۔ جنگلی جانوروں کا گوشت فروخت کرنے والی مارکیٹس کو بھی بند کر دیا گیا ہے۔ دوبارہ رونما ہونے والے کیسز بھی اسی مارکیٹ سے سامنے آنا شروع ہوئے تھے۔ چینی حکام کا کہنا ہے کہ بیجنگ میں ہر قسم کی آمد و رفت پر دوبارہ سے پابندی عائد کر دی گئی ہے۔
इस वबाई मर्ज की इब्तदा, जैसा आप जानते हैं, चाइना से हुई थी। चाइना में कंट्रोल होने के बावजूद ये दोबारा से सर उठा रहा है। पाकिस्तान वबाई मर्ज कोरोना के बढ़ते केसेस की वजह से दुनिया के टॉप 10 ममालिक की फहरिस्त में शामिल होने जा रहा है, जबकि इंडिया का ऑलरेडी चौथा नंबर आ चुका है। गुज़श्ता 24 घंटों में इस बीमारी में मुब्तला होकर पाकिस्तान में 97 यानी 97 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि 5000 से ज़ायद अफराद इस वबाई मर्ज के केस में मुब्तला पाए गए हैं। पाकिस्तान में अब तक 1,45,000 अफराद वबाई मर्ज से मुतासिर हो चुके हैं, जबकि मरने वालों की तादाद 2,729 रिकॉर्ड की गई है। बढ़ते केसेस और बिगड़ते हालात के पेश नज़र पंजाब में एक बार फिर से लॉकडाउन पर अमल दरामद हो रहा है। ये लॉकडाउन मंगल 16 जून से अगले 14 दिन के लिए किया जाएगा। 14 दिन बाद दोबारा टेस्ट किए जाएंगे। अगर सूरत हाल यही रही तो लॉकडाउन का दौरानिया भी बढ़ा दिया जाएगा। लाहौर के बहुत सारे इलाके इस लॉकडाउन में शामिल होंगे, लिहाजा वो तमाम अफराद जो ख़ास तौर पर पंजाब में रहते हैं और KPK में रहते हैं, सिंध और कराची की भी हालात अच्छे नहीं हैं, वहाँ पर भी रहने वाले तमाम पाकिस्तानी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। इंडिया चौथे नंबर पर आ चुका है पूरी दुनिया में। काफ़ी ज़्यादा वबाई मर्ज इंडिया में भी फैल चुका है।